बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत बड़ी सीक्रेट शेयर करने लगा हूँ। ये सीक्रेट खैर सीक्रेट आप कह भी सकते हैं, लेकिन नाज़रीन ये मेरा अपना आजमाया हुआ है और एक नहीं 20 से ज़्यादा की दफ़ा आजमाया हुआ है। नाज़रीन, जब भी आपको रिज़्क़ की, दौलत की, कुछ इस किस्म की मतलब पैसे की ज़रूरत हो, यानी कि आपके अखराजात के लिए, तोहफ़ों के लिए, कुछ ख़रीदने के लिए आपको पैसे की ज़रूरत हो, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम आप ये वाला अमल करके देखें जो मैं आपको बताने लगा हूँ। इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह ताला गैब के ख़ज़ानों से आपके पास ऐसे रिज़्क़ आएगा कि आप हैरान हो जाएंगे कि कहाँ से आ गया। मैं ख़ुद हैरान हो जाता था और मैं कम अज़ कम 20, 21, 22 से ज़्यादा दफ़ा मैं ये हैरान हुआ हूँ, बड़ी बार हैरान हुआ हूँ, बल्कि इससे भी ज़्यादा बारी हैरान हुआ हूँ। नाज़रीन, ये एक ऐसा सीक्रेट है कि मैं किसी को बताता नहीं था, लेकिन मेरे दिल ने कहा था कि कुछ ऐसा अमल करो, कोई ना कोई ख़ास ऐसा मामला है। तो नाज़रीन, आप ख़वातीन से ये दरख्वास्त है कि अपने मर्दों से कहें कि वो ये काम करें, और आप भी कर सकती हैं। लेकिन कैसे, मैं आपको बताता हूँ। नाज़रीन, परदेसी अगर कोई मेरा वीडियो देख रहा है तो वो बेहतर जानता होगा कि जब भी मुझे पाकिस्तान छुट्टी पे आना होता था ना, तो मेरा दिल करता था कि जो तो मेरी तनख्वाहें हैं ना मिली हुई, वो तो पूरी की पूरी हो, और मैं कोई एक्स्ट्रा काम करके ना, कोई ऐसे मैं मतलब जैसे पार्ट टाइम जॉब्स भी करते हैं लोगों के एक्स्ट्रा, तो ये इस करके भी मतलब ये है कि बंदा गिफ्ट वगैरह ख़रीद ले, बच्चों के लिए जो कपड़े, तोहफे, रिश्तेदारों के लिए लेने हैं वो ले ले, ताकि आपकी सैलरी बच जाए। तो नाज़रीन, हम लोग जो परदेश में रहने वाले होते हैं ना, इस तरीके से बड़ी मेहनत करते हैं, और हर बंदा करता है, आपके जो जानने वाले हैं वो भी करते होंगे। कभी उनसे पूछेगा कि वो बेचारे कितने कितने काम करते हैं आप लोगों की खुशियाँ ख़रीदने के लिए। तो मैंने जब भी पाकिस्तान आना होता था तो मुझे पैसों की ज़रूरत पड़ती थी, और एक्स्ट्रा पैसों की, कभी बेगम के लिए कोई सोने का गिफ्ट, कोई इस तरीके से। तो मैं कहता था कि सैलरी बच जाए, क्योंकि सैलरी और भी घर बन रहा है वगैरह वगैरह, और भी मामलात के लिए चाहिए। तो नाज़रीन, मैं क्या करता था, अब आप गौर से सुन लीजिए, यही काम आपने अपने घर के मर्दों को बताना है कि वो भी ऐसा ही करें। ख्वाह आपका बेटा है, आपका खामद है, आपका वालिद है, आपका भाई है, आपने उनसे कहना है कि मुझे ये किसी ने बताया है इस YouTube चैनल पर, और उसका अपना आजमाया हुआ है, तो आप भी ऐसा करके देखो। नाज़रीन, यकीन करें कि एक बार तो मुझे याद है कि मैं आने वाला था और ईद भी आने वाली थी, तो बड़ा मेरा दिल था कि मैं ज़्यादा गिफ्ट लेके जाऊं, और मैंने ये सोचा कि अगर मैंने गिफ्ट लेने की कोशिश की ना, तो मेरी तो 2 तनख्वाहें इसी में लग जाएंगी। तो फिर घर वाले कहेंगे कि अच्छा सब गिफ्ट ही लेके आ गए हो, पैसे वगैरह तो मतलब तुम्हें ख़र्चा चाहिए, यहाँ पर आके ख़र्चा करना होता है वगैरह वगैरह। नाज़रीन, यकीन करें कि मैंने यही तरीका आजमाया, और जब ये मैंने तरीका आजमाया तो ऐसा हुआ कि अचानक मुझे एक साहब की कॉल आई। पाकिस्तान आने में मेरे रह गए थे तकरीबन 10 दिन, तो एक साहब की कॉल आई। मैं पूरा अपना एस्टीमेट लगाता रहता था कितने बनेंगे इतने बनेंगे। फिर मैंने कहा नहीं जी, इस बार ना मैं कोई सोने की चूड़ियाँ ले सकता हूँ बेगम के लिए, ना कोई अपनी मर्ज़ी का इलेक्ट्रॉनिक्स, ना तो ये तो फिर इस बार तो सैलरी में से खर्चने पड़ेंगे। मैंने ये अमल किया तो मुझे एक साहब की कॉल आ गई। वो साहब कौन, मैं आपको बता देता हूँ। आप पाकिस्तान में बैठे चेक कीजिए, गूगल कीजिए, जद्दा में कंपनी है प्रिंट टू पैक ये कंपनी है। ये कंपनी तमाम लेबल्स प्रिंट करती है, तमाम जो जैसे आप पेप्सी पीते हैं, कुछ भी पीते हैं, बिस्किट वगैरह हर किस्म के डिब्बे, ये पैकेट जो है वो सबसे बड़ी कंपनी है। उसके मालिक की कॉल आ गई कि शाहिद आपका मुझे किसी ने नंबर दिया है, तो आप प्रेजेंटेशंस बनाते हो। मैंने कहा जी, मेरी कंपनी के लिए आओ और आके प्रेजेंटेशन बना के दो। मैंने कहा अच्छा, बना देता हूँ। मैं उनकी कंपनी में गया, जाके तस्वीरें वगैरह खींची, और उसके बाद तस्वीरें वगैरह ला के मैंने तकरीबन 3 दिन लगा के प्रेजेंटेशन बना दी। प्रेजेंटेशन बना के मैंने उनको CD ROM में उनको सबमिट कर दी कि ये ले जी आपकी प्रेजेंटेशन। तो अब जाने में तकरीबन कोई 3 दिन रह गए थे पाकिस्तान जाने में। तो उसने मुझे कॉल किया, तो कहते हैं थैंक यू वेरी मच, CD रिसीव हो गई है, तो कितने पैसे दूँ। मैंने कहा यार कितने पैसे, जो दिल है, तुम मतलब है कि जिस रेफरेंस से तुम आए हो वो मेरा बड़ा अच्छा दोस्त है, जो आपका दिल करे मुझे दे दो। मैंने कहा समथिंग बेटर देन नथिंग, 300-400 भी, 500 रियाल भी दे देगा, वो भी पाकिस्तानी 40,000 बनता है मेरा, उसमें बहुत कुछ आ जाएगा। यकीन करें कि कहता है कि मैंने अपने एम्प्लॉय के हाथ तुम्हें पैसे भिजवा दिए हैं, तो
اب اس سے تم کلیکٹ کر لینا۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی، اس کو ایڈریس یہ بتا دیں۔ اس نے کہا ہاں اس کو معلوم ہے سارا ایڈریس، تو اس سے تم ابھی کلیکٹ کر لو، 1 گھنٹے میں تمہارے پاس پہنچ جائے گا۔ اب میں پریشان کہ وہ کتنے بھیجے گا۔ ناظرین یقین کریں چھوٹی سی پریزنٹیشن تھی، 2-2.5 دن بڑی مشکل سے میں نے 1 گھنٹہ لگایا اور وہ ریڈی ہوگی۔ جب وہ آیا تو اس نے مجھے ایک انویلپ دیا، میں نے تھینک یو کہہ کے سڑک سے ہی اس کے وہ چلا گیا۔ میں نے اس کو کہا کہ ٹھنڈا شنڈا پیو، اس نے کہا نہیں بس یہ میں نے آپ کو پکڑانا تھا تو آپ ان کو کال کر دیں کہ ریسیو ہو گیا ہے۔ تو میں نے ان کو میسج کر دیا جی انویلپ ریسیو ہو گیا، اسی سامنے اس کے۔ اب میں نے کہا گھر آ کے میں انویلپ دیکھوں گا۔ جب میں نے آ کے گھر کھول کے انویلپ دیکھا تو اس میں 7,000 ریال تھی۔ اب جب 7,000 ریال میں نے گنے، میں نے کہا واہ جی واہ ماشاء اللہ، یہ تو میری ایک پوری سیلری نکل آئی ایک اور۔ اب تو میں نے کہا میں 6 چوڑیاں بھی لے سکتا ہوں، نئے ماڈل کا ویڈیو کیمرہ بھی لے سکتا ہوں، ایک لیپ ٹاپ بھی لے سکتا ہوں، اور بی امی کے لیے بھی کچھ بندے وغیرہ لے سکتا ہوں، بچوں کے لیے 3-3 4-4 جوڑے، سب خاندان والوں کے لیے سویٹر شیٹر۔ میں نے جناب پورے وہ 7,000 ریال کی شاپنگ کی اور میرا دل خوش ہو گیا، اور میں نے کہا یا رب تو واقعی جب بھی مجھے چاہیے ہوتے ہیں میں یہی عمل کرتا ہوں اور مجھے مل جاتے ہیں۔ 3-4 دنوں کے درمیان، ہفتے کے دوران کسی وقت بھی آپ کو پیسے مل جاتے ہیں۔ عمل اتنا آسان ہے، کوئی وظیفہ نہیں، کوئی کچھ نہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اپنے گھر کے مردوں سے کہیے کہ جمعے کی نماز پڑھنے جائیں، ذرا جلدی جا کے بیٹھیں، دیر سے مت جائیں، جلدی جا کے بیٹھیں۔ مولوی صاحب جب خطبہ پڑھ رہے ہوتے ہیں نا، خطبے کے دوران مولوی صاحب 10 سے 15 سیکنڈ کے لیے بیٹھتے ہیں، 10 سے 15 سیکنڈ کے لیے بیٹھتے ہیں۔ اس دوران آپ نے ہاتھ اٹھا کر سب سے پہلے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اس میں آپ کے 6-7 سیکنڈ لگ جائیں نو پرابلم، مطلب تیز پڑھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت، ایسے تیزی سے بولے، ایک درود بھی آپ نے پورا پڑھنا ہے۔ ساتھ ہی ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، یہ آپ نے دعا مانگنی ہے۔ اب اس کے بعد اللہ رب العزت سے آپ یہ کہہ دیں کہ یا اللہ مجھے پیسے کی سخت ضرورت ہے، یا میرے مولا کریم مجھے غیبی امداد عطا فرما۔ اللہ رب العزت کی قسم میں اٹھا کے کہہ رہا ہوں، مجھے معلوم ہے کہ وہ رب کون ہے، کیسا ہے، کیا شان ہے اس کی۔ میں قسم اسی لیے اٹھا رہا ہوں کہ اسی رب نے مجھے ہر بار میری مدد کی۔ پھر تو میں نے ایک وتیرہ ہی بنا لیا تھا، جب بھی چھٹی آنے والا ہوتا تھا تو میں وہی جمعے کی نماز اور اس کے دوران پھر اللہ رب العزت سے یا اللہ جی بس وہی مدد کر دیں، یہ بس۔ بعد میں جب میں نے اسلامی کتابیں پڑھنا شروع کر دی احادیث مبارک میں، تو مجھے پتہ چلا کہ یہ تو واقعی تمام دعاؤں کی قبولیت کی گھڑی ہے۔ اس گھڑی میں جو بھی اللہ رب العزت سے مانگا جائے وہ عطا کرتا ہے، تو یہ وہ ہوتی ہے گھڑی۔ اب یہ آپ اپنا لیں، یہ آپ کا کام ہے کہ اپنے گھر کے مردوں کو یہ بتا دیں کہ انہوں نے یہ کام کرنا ہے، اور ان کو بتا دیں جو دعا آپ منگوانا چاہ رہے ہیں۔ اللہ کی قسم اسی چینل پر آپ نے آ کے بتانا ہے کہ آپ کی دعائیں کیسے پوری ہوئی، کیسے، کہاں سے، نہ جان نہ پہچان، کہاں سے لوگ آئیں گے آپ کو آ کے جناب جی آپ کی غیبی مدد کر جائیں گے، اور آپ خود حیران ہو جائیں گے اور آپ مجھے دعائیں دیتے رہ جائیں گے۔ میں آپ کو اپنا سچا واقعہ میں بتا رہا ہوں، میں نے آپ کو ایک واقعہ بتایا ہے، اور واقعہ بتایا تو آپ کہہ دیں گے جی کہ ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، یہ ہو گیا ہے، وہ ہو گیا ہے، آپ کے پاس اسلامی باتیں یا کہانیاں سننے کا تو ٹائم ہوتا نہیں ہے، کیونکہ آپ نے ڈرامے دیکھنے ہوتے ہیں، تو اس لیے میں ویڈیو کو کرتا ہوں بند۔ اور اے میرے رب تو اس بات کا گواہ ہے یا رب کہ تو نے ہمیشہ ایسی میری مدد کی، ہمیشہ میری ایسی مدد کی۔ یا اللہ ان میں سے جو بھی تجھ سے جو مانگے اس کو بھی عطا کر دینا، تاکہ میرا بھرم، میرا بھروسہ اور جس بھروسے پہ میں نے ان کو بتایا ہے وہ بھی پورا ہو جائے، اور تیرے خزانوں میں تو کمی ہے ہی نہیں ہے یا رب۔ آمین یا رب العالمین۔